वेलकम टू आवर चैनल कॉलम्स कलेक्शन। आज की इस वीडियो में हम जावेद चौधरी साहब का जो कॉलम आपके सामने पेश करेंगे उसका उन्वान है 3 दिन ट्यूनिस में। आप अगर दुनिया के नक्शे पर मेडिटेरेनियन सी देखें तो आपको आखिर में ऊंट का कोहान दिखाई देगा और इस पर ट्यूनिस लिखा होगा। ये यूरोप की तरफ से अफ्रीका का पहला और अफ्रीका की जानिब से आखिरी मुल्क है। समंदर की दूसरी जानिब इटली, फ्रांस और स्पेन है। ट्यूनिस के मानी पहला मकाम है। दारुल हुकूमत का नाम भी ट्यूनिस है। दारुल हुकूमत के मज़ाफ़ात में करताज के आसारे कदीमा हैं। करताज ज़माने कबल मसीह में बड़ी और मजबूत सल्तनत होती थी। इसने कई बार रोमन एम्पायर को नाकों चने चबवाए। करताज के सिपा सलार हनीबाल ने 218 कबल मसीह में रोमन एम्पायर पर हाथियों से हमला किया और रोम की ईंट से ईंट बजा दी। लिहाजा रूमी बादशाहों ने तंग आकर करताज पर पूरी ताकत से हमला किया और 202 कबल मसीह में सारी सल्तनत तार तार कर दी। करताज को जलाकर मिस्मार कर दिया गया, लेकिन इसके बावजूद करताज के आसार आज भी ट्यूनिस शहर के मज़ाफ़ात में मौजूद हैं और देखने वालों को हैरान कर देते हैं। यूनेस्को ने 1979 में करताज को आलमी विरसा करार दे दिया था। ट्यूनिस माजी में क्योंकि करताज का पहला मकाम या पहला पड़ाव होता था, लिहाजा ये ट्यूनिस कहलाता रहा और ये आज भी कहलाता है। मैं 23 नवंबर को 3 दिन के लिए ट्यूनिस गया। मैं वहाँ क्यों गया? इसकी 4 वजूहात थीं। पहली वजह, मैंने बचपन में दरसी किताबों में ट्यूनिस का जिक्र पढ़ा था। हमारे ज़माने के सिलेबस में पाकिस्तान के दोस्त मुल्कों का जिक्र होता था। मैंने उस ज़माने में पढ़ा था पाकिस्तान ने ट्यूनिस की आज़ादी में अहम किरदार अदा किया था। हमने ट्यूनिस के लीडरों को पासपोर्ट भी दिए थे। लिहाजा आज़ादी के बाद ट्यूनिस ने अपनी 2 अहम सड़कें कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना और पितरस बुखारी के नाम से मंसूब कर दी थीं। ट्यूनिस तवील अरसा पाकिस्तान को अपना मोहसिन भी करार देता रहा, लेकिन हमने फिर दूसरे दोस्तों की तरह अपने इस दोस्त को भी फरामोश कर दिया। दूसरी वजह मोरक्को शहर फारस की यूनिवर्सिटी अल करवीन थी। ये जामिया ट्यूनिस के शहर कैरवान के एक ताजिर की बेटी ने कायम की थी और ये दुनिया में डिग्री जारी करने वाली पहली यूनिवर्सिटी थी। मैंने 3 बार यूनिवर्सिटी विजिट की और गाइड ने हर बार बताया अल करवीन यूनिवर्सिटी बनाने वाला ख़ानदान ट्यूनिस के शहर कैरवान से हिजरत करके यहाँ आया था और मैंने हर बार सोचा अगर अल्लाह ताला ने मोहलत दी तो मैं कैरवान ज़रूर जाऊँगा। तीसरी वजह अरब स्प्रिंग थी। ट्यूनिस दुनिया का पहला अरबी मुल्क है जिसने 2011 में अपने सदर ज़ैनुल आबिदीन बिन अली के ख़िलाफ़ तहरीक चलाकर अरब स्प्रिंग की बुनियाद रखी। सदर बिन अली अवामी एहतजाज से घबराकर सऊदी अरब में पनाह गुज़ीन हो गए, जिसके बाद अरब दुनिया में हौसला पैदा हुआ और मिस्री अवाम ने हुस्नी मुबारक, शामी अवाम ने बशारुल असद, लीबिया के लोगों ने कर्नल कज़ाफ़ी और मोरक्को, इराक, अल्जीरिया, लबनान और सूडान के लोगों ने अपने हुक्मरानों के ख़िलाफ़ एहतजाज शुरू कर दिया और ये मुल्क भी ट्यूनिस की तरह सियासी तब्दीलियों का हदफ बनते चले गए। और चौथी वजह इब्न खुल्दून और तारिक बिन ज़ियाद थे। तारिक बिन ज़ियाद ट्यूनिस के बर्बर कबीले से ताल्लुक़ रखता था। इब्न खल्दून भी 1332 में ट्यूनिस में पैदा हुआ था और इसकी ज़िंदगी का बड़ा हिस्सा ट्यूनिस ही में गुजरा था। मैं इन दोनों मशाहिर के फुटप्रिंट भी तलाश करना चाहता था और इसके साथ साथ ट्यूनिस शुमाली अफ्रीका का पहला मुसलमान मुल्क भी था। अकबा बिन नाफे ने 670 में ट्यूनिस फतह किया और इस्लाम ट्यूनिस से होता हुआ पूरे अफ्रीका में फैल गया। आपके लिए शायद ये इतला नहीं हो, रोमन कबल मसीह में ट्यूनिस को अफ्रीकी कहते थे और आहिस्ता आहिस्ता पूरा बर्रे आज़म इस नाम से मंसूब हो गया। बहरहाल किस्सा मुख्तसर, आईबैक्स का ग्रुप बना और हम 30 लोग ट्यूनिस पहुंच गए। ये पाकिस्तान से ट्यूनिस का पहला सियाहती ग्रुप था और इस ग्रुप के लिए पाकिस्तान में ट्यूनिस के सफ़ीर बुरहान अल कमाल ने बड़ा अहम किरदार अदा किया। ट्यूनिस इस्लामी मुल्क है। 99% लोग मालकी सुन्नी हैं। ये कट्टर मुसलमान हैं लेकिन साथ साथ इंतहाई लिबरल भी हैं। पूरे मुल्क में बीचेज़ हैं और गर्मियों में पूरे यूरोप से 10-15 लाख सयाह ट्यूनिस आकर ये तमाम बीचेज़ आबाद करते हैं। मुल्क में सैकड़ों होटल और रिजॉर्ट हैं। हमें 2 रातें हमामत में गुजारने का मौका मिला। ये ट्यूनिस शहर का हमसाया टाउन है। आबादी 1 लाख है लेकिन गर्मियों में यहाँ 3 लाख सयाह आ जाते हैं। हमामत के 2 किलोमीटर के साहिली इलाके में 70 होटल हैं जिनमें 51 5 स्टार हैं। आप इससे मुल्क के बाकी इलाकों का अंदाज़ा कर लीजिए। टूरिज़्म इनकी दूसरी बड़ी इंडस्ट्री है। पहली इंडस्ट्री ज़राअत है। ये लोग दुनिया का बेहतरीन जैतून उगाते हैं। स्पेन के बाद ट्यूनिस जैतून एक्सपोर्ट करने वाला दूसरा बड़ा मुल्क है। ये जैतून के बाद अंगूर की दुनिया की बेहतरीन शराब बनाते हैं और इसकी एक्सपोर्ट से अरबों रुपए कमाते हैं। पूरा मुल्क सयाहती मकाम है। मुल्क का आधा हिस्सा सहारा में आता है। दुनिया के इस अजीम सहरा में भी ट्यूनिस ने खैमा बस्तियां आबाद करके दुनिया भर के सयाहों को अपनी तरफ मुतवज्जा कर लिया है। स्टार वार की पहली फिल्म इसी सहरा में फिल्माई गई थी।
اس کے سیٹ ابھی تک وہاں موجود ہیں اور ہر سال لاکھوں سیاح ان کی زیارت کے لیے متامتا اور لا گرینڈے ڈیونے کے ٹاؤن مینا آتے ہیں اور سٹار وار کے سیٹ دیکھتے ہیں۔ تیونس شہر کے مضافات میں سیدی بوسعید نام کا چھوٹا سا پہاڑی ٹاؤن ہے۔ بوسعید اپنے سفید گھروں، نیلی کھڑکیوں اور پتھریلی گلیوں کی وجہ سے پوری دنیا میں مشہور ہے۔ اس کا کیفے سیدی شبانہ دنیا بھر کے لیے سیاحتی اٹریکشن ہے۔ میں نے اس کیفے میں زندگی میں پہلی بار بادام کی چائے پی۔ یہ لوگ بادام کی چھیلی ہوئی گریوں میں پودینے کی چائے ڈال دیتے ہیں اور اس کا ذائقہ بدل جاتا ہے۔ کیفے کی لوکیشن شاندار ہے۔ یہ مختلف ٹیریسز سے ہوتا ہوا سمندر کے کنارے پہنچ جاتا ہے۔ آپ نے فلموں میں یونان کا شہر سینیٹورینی دیکھا ہوگا۔ سیدی بوسعید اس کی ہو نقل ہے۔ یہ ٹاؤن عرب کے ایک بزرگ سیدی ابو سعید الباجی نے 11ویں صدی میں آباد کیا تھا۔ علاقہ اس سے قبل جبل مینار کہلاتا تھا، لیکن ان کی برکت سے یہ سیدی بوسعید ہو گیا۔ ٹاؤن اپنے مصوروں، فنکاروں اور موسیقاروں کی وجہ سے مشہور ہوا اور اس کی شہرت آہستہ آہستہ دنیا تک پہنچ گئی۔ سیدی بوسعید کے گھر پرانے اور چھوٹے ہیں اور ان میں سفید اور نیلا رنگ حاوی ہے۔ آپ اگر سمندر سے دیکھیں یا پھر ڈرون ویو لیں تو ٹاؤن کی سفیدی اور نیلا رنگ آپ کو فوراً اپنی طرف کھینچ لے گا۔ میں 2 بار سیدی بوسعید گیا اور دونوں مرتبہ میرا دل وہاں سے اٹھنے کے لیے تیار نہیں ہو رہا تھا۔ قدیم پتھریلی گلیوں میں درجنوں کیفے، ریسٹوران اور دکانیں ہیں۔ شام کے وقت موسیقار آ جاتے ہیں اور یہ مختلف چوراہوں میں کھڑے ہو کر گانا بجانا شروع کر دیتے ہیں اور لوگ کھڑے ہو کر انہیں داد دیتے ہیں۔ مکانوں کی چھتوں پر ریسٹوران، کیفے اور سٹنگ سپیسز ہیں۔ شام کے وقت تمام چھتیں آباد ہو جاتی ہیں اور سمندر کی ہوا اور پانی میں ڈولتی ڈوبتی روشنیاں اس منظر کو مزید خوابناک بنا دیتی ہیں۔ سیدی بوسعید واقعی لائف ٹائم تجربہ ہے۔ عرب شہر کے قدیم علاقوں کو مدینہ اور مارکیٹ کو قصبہ کہتے ہیں۔ تیونس کے تمام شہروں میں بھی مدینہ موجود ہیں اور یہ خوبصورت اور صاف ستھرے بھی ہیں۔ تیونس شہر صفائی اور خوبصورتی میں یورپ سے بہت آگے ہے۔ ہمارے گروپ کو کسی جگہ کچرا، گند یا ہجوم دکھائی نہیں دیا۔ لوگ ہارن تک نہیں بجاتے، ٹریفک بھی جیم نہیں ہوتی اور اس سارے بندوبست کے ساتھ ہمیں کسی جگہ پولیس اور فوج بھی دکھائی نہیں دی۔ لوگ دھیمے، میٹھے اور شائستہ ہیں، لڑتے جھگڑتے اور بحث نہیں کرتے، بیکاری نہ ہونے کے برابر ہیں۔ خواتین بھی کام کرتی ہیں، حجاب اور جینز دونوں نظر آتی ہیں۔ لوگ بے تحاشا سگریٹ پیتے ہیں، شاید یہ لوگ سگریٹ نوشی میں دنیا میں پہلے نمبر پر ہیں۔ خواتین بھی دل کھول کر سگریٹ نوشی کرتی ہیں۔ گاڑیوں کے اندر سے بھی تمباکو کی بو آتی ہے اور کیفے اور ریسٹورانوں سے بھی۔ غربت ہے لیکن کرنسی تگڑی ہے۔ $1 کے 3 دینار آتے ہیں۔ اوسط آمدنی 350 دینار ہے اور لوگ اس میں بھی خوش ہیں۔ کھانا بہت اچھا بناتے ہیں، مہمان نواز اور ہمدرد ہیں، اجنبیوں سے خوف زدہ نہیں ہوتے، انہیں اپنے گھروں میں بھی ٹھہرا لیتے ہیں۔ دیہات بھی صاف ستھرے ہیں، زیتون کا تیل، شہد اور پنیر بہت استعمال کرتے ہیں۔ طب کا شعبہ بہت مضبوط ہے۔ تیونس کے ڈاکٹر پورے یورپ میں ملتے ہیں اور یہ ماہر بھی ہوتے ہیں۔ ہسپتال اور کلینک بہت اچھے ہیں، لہٰذا لوگ علاج کے لیے یورپ سے آتے ہیں۔ جڑی بوٹیوں کی صنعت بھی تگڑی ہے۔ تمام شہروں میں مسالوں اور جڑی بوٹیوں کی دکانیں ہیں۔ جیسمین کی خوشبو اور تیل بہت استعمال کرتے ہیں۔ آپ ملک کے کسی بھی حصے میں چلے جائیں، آپ کو وہاں جیسمین کی خوشبو ضرور ملے گی۔ ملک کرائم فری ہے۔ آپ دن رات کسی بھی وقت کسی بھی طرف نکل جائیں، آپ کو کوئی شخص تنگ نہیں کرے گا۔ تاہم رش میں موبائل اور پرس چوری کی اکا دکا وارداتیں ہوتی رہتی ہیں۔ ٹیکسیاں مہنگی اور غیر معیاری ہیں۔ دکاندار چیزوں کے نرخ 10 گنا زیادہ بتاتے ہیں، لہٰذا آپ بڑی آسانی سے 100 دینار کی چیز 10 دینار میں خرید سکتے ہیں اور وہ بھی اگلی دکان پر 5 دینار کی نکلتی ہے۔ گھر خوبصورت اور ہوادار ہوتے ہیں۔ صحن میں مالٹے کا درخت اور بوگم بیل ضرور ہوتی ہے۔ گرمیوں میں درجہ حرارت 50 ڈگری سینٹی گریڈ سے زیادہ ہو جاتا ہے، لہٰذا یہ لوگ مکانوں کی دیواریں موٹی بناتے ہیں۔ دوسری شادی کی اجازت نہیں اور تیونس کی خواتین کی عمریں بھی لمبی ہوتی ہیں، لہٰذا زیادہ تر مرد اپنی بیویوں سے تنگ ہیں۔ آپ کسی سے اس کی ازدواجی زندگی کے بارے میں پوچھ لیں، وہ فوراً لمبی آہ بھر کر آسمان کی طرف دیکھے گا۔